बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, अरशद शरीफ साहब के कत्ल से मुतल्लिक हर गुजरते पल के साथ, हर गुजरते लम्हे के साथ नई अपडेट्स और नई डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। तहकीकात में नए मोड़ सामने आ रहे हैं। आज अरशद शरीफ साहब की शहादत को 5 दिन हो चुके हैं और इन 5 दिनों में बहुत कुछ हुआ है। तहकीकात हुई हैं, कई अहम सवालात उठाए गए और कई अहम सवालात के जवाबात भी दिए गए। लेकिन आज अरशद शरीफ साहब के कत्ल की तहकीकात में जो डेवलपमेंट हुई है, जो अपडेट सामने आई है, वो इन 5 दिनों में सबसे बड़ी अपडेट है। अरशद शरीफ साहब के कत्ल की तहकीकात में एक बहुत बड़ी अपडेट हो चुकी है। 23 अक्टूबर को अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया नैरोबी में, कीनिया के शहर। उस दिन से लेकर आज तक हर शख्स को इस बात का यकीन है, हर शख्स को इस बात पर 100% यकीन है कि कीनिया की पुलिस झूठ बोल रही है। कीनिया की पुलिस का जो इब्तदाई बयान है कि गलत फहमी की बुनियाद पर अरशद शरीफ साहब को गोलियां मारी गई, ये झूठ पर मबनी बयान है। और आज पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने तहलका मचा दिया है। वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो पाकिस्तान में की गई पिम्स के 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड ने जो रिपोर्ट मंजर आम पर आई, उससे बहुत अहम शवाहिद मिल गए हैं। कीनिया की पुलिस झूठ बोल रही है। कीनिया की पुलिस ने ये सारी कहानी खुद से बनाई। ये आज पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इंकशाफ हो गया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की जो तहलका खेज कहानी है वो मैं आपको बताता हूं। अरशद शरीफ साहब को 23 अक्टूबर को शहीद किया गया। 3 दिन बाद उनका जस्दे खाकी पाकिस्तान लाया गया, यानी बुध वाले दिन। बुध की रात को जब अरशद शरीफ साहब का जस्दे खाकी पाकिस्तान लाया गया तो उसी टाइम उनके अहले खाना ने यह फैसला किया कि एक पोस्टमार्टम चूंकि कीनिया में हो चुका है, हम दूसरा पोस्टमार्टम भी पाकिस्तान के अंदर करवाना चाहते हैं। अहले खाना ने यह फैसला किया और जो करीबी सहाफी थे, जिसमें काशिफ अब्बासी साहब थे, इमरान रियाज थे, अम्माद यूसुफ जो एयरवाई के प्रेसिडेंट हैं, वसीम बदामी, उनको यह कहा गया उनकी वालदा की जानिब से कि आप हुकूमत को हमारी तरफ से यह दरखास्त कर दें कि अरशद शरीफ साहब का दोबारा पोस्टमार्टम पाकिस्तान में होगा। उस दिन रात को अरशद शरीफ का जस्दे खाकी कायद आजम इंटरनेशनल हॉस्पिटल में लेकर जाया गया और अगले दिन पिम्स का 8 रुकनी मेडिकल बोर्ड बनाया गया जिसने अरशद शरीफ साहब का दोबारा पोस्टमार्टम किया। अब से कुछ देर पहले उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने तूफान बर्पा कर दिया है। मैं चाहता हूं पहले आपको खबर दिखाऊं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कीनिया की जो पुलिस है उसका झूठ किस तरह बेनकाब हुआ है। खबर देखिए, ये डॉन टीवी की खबर है। खबर कह रही है अरशद शरीफ की लाश से गोली बरामद, कीनिया में होने वाला पोस्टमार्टम मशकूक हो गया। ये है खबर। असल में इन 5 दिनों की तहकीकात के अंदर, इन 5 दिनों की इन्वेस्टिगेशन के अंदर सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि जो पोस्टमार्टम अरशद शरीफ साहब का पिम्स अस्पताल में किया गया, उस पोस्टमार्टम के दौरान अरशद शरीफ साहब के जिस्म से गोली बरामद हुई है। ये एक बहुत बड़ी खबर है। यह खबर इस हवाले से बड़ी है कि कीनिया की हुकूमत ने यह कहकर अरशद शरीफ साहब का जस्दे खाकी पाकिस्तान भेजा था कि हमने उनका पोस्टमार्टम कर दिया है। दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर, दुनिया के बड़े बड़े फोरेंसिक एक्सपर्ट्स ये बात जानते हैं, ये बात मानते हैं कि जब आप किसी शख्स का पोस्टमार्टम कर लेते हैं, जब आप किसी शख्स का पोस्टमार्टम करते हैं, तो उस शख्स के जिस्म में कोई भी ऐसी चीज होती है, वो गोली हो, वो कोई धात की तार हो, वो कोई भी चीज हो, वो कोई लोहे का टुकड़ा हो, वो चीज निकाल ली जाती है इन्वेस्टिगेशन के लिए। सवाल ये है कि जब अरशद शरीफ साहब के जिस्म के अंदर गोली मौजूद थी तो वो गोली ड्यूरिंग पोस्टमार्टम कीनिया के हुकाम ने क्यों नहीं निकाली। कीनिया के हुकाम का जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो ये कहता है कि अरशद शरीफ साहब को दूर से गोलियां लगी, अरशद शरीफ साहब गाड़ी में बैठे हुए थे और एक खास रेंज से गोलियां मारी गई, जबकि पिम्स अस्पताल का पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये बता रहा है कि अरशद शरीफ साहब को दूर से गोलियां नहीं लगी, उनको करीब से गोलियां मारी गई, उनको पास आकर फायर किया गया। अरशद शरीफ साहब की पिम्स अस्पताल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने बहुत सवालात उठा दिए हैं। मामला यह है, डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि ये जो गोली बरामद की गई है, अब इसको फोरेंसिक के लिए भेज दिया गया है। पता लगवाया जाएगा कि ये किस पिस्तौल की गोली है, ये किस बंदूक से निकली हुई गोली है, और ये भी पता लगवाया जा सकता है कि ये कितनी दूर से फायर की गई है और इसने कितना डैमेज जो है अरशद शरीफ साहब के जिस्म में किया। खुद पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स
اس بات پر حیران ہے کہ کینیا کی پولیس، کینیا کی حکومت تو یہ دعویٰ کر رہی تھی کہ ہم نے پوسٹ مارٹم کر کے بھیجا ہے. اگر انہوں نے پوسٹ مارٹم کر کے بھیجا ہے تو یہ گولی اندر کیسے رہ گئی؟ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک دھات کا ٹکڑا سا ہے، چونکہ گولی ظاہر ہے جسم کے اندر تھی، وہ اس صورت میں تو نہیں ہے جس طرح عام گولی ہوتی ہے، وہ ایک دھات کا ٹکڑا ہے. لیکن پولیس نے پیمز اسپتال کے میڈیکل جو بورڈ ہے اس نے اس کو گولی قرار دے دیا ہے کہ ارشد شریف صاحب کے جسم میں باقاعدہ طور پر گولی تھی. ایک انکشاف اس پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ بھی کیا گیا کہ ارشد شریف صاحب چونکہ پیسنجر سیٹ پر موجود تھے اور یہ گولی جس ڈائریکشن میں ان کے جسم کے اندر موجود تھی، بظاہر لگ رہا ہے کہ یہ گولی ان کو پیچھے سے فائر کی گئی. اب ارشد شریف صاحب لینڈ کروزر V8 بڑی گاڑی میں موجود تھے. کینیا کی پولیس یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ساری گولیاں ارشد شریف صاحب کو ان کے بائیں جانب سے فائر کی گئی. اگر بائیں جانب سے فائر کی گئی تو گولی پیچھے یعنی کمر سے لگ کے سینے سے نہیں نکلنی چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص پچھلی سیٹ پر بیٹھا تھا، کسی شخص نے پیچھے سے فائر کیا ہے، اسی وجہ سے یہ گولی جو کمر میں لگی اور سینے میں پھنس گئی، اس وجہ سے یہ آگے نہیں نکل سکی. اور قدرت کا اتفاق دیکھیے، قدرت کا یہ معجزہ دیکھیے کہ ڈیورنگ پوسٹ مارٹم کینیا کی جو پولیس ہے، کینیا کے جو ڈاکٹرز ہیں، اس کی جو حکومت ہے، وہ اس گولی کو نہیں نکال سکی. اس گولی کا جسم میں رہ جانا ایک بہت بڑا اتفاق قرار دیا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ انویسٹیگیشن کے اندر، ارشد شریف صاحب کے قتل کی تحقیقات کے اندر ایک بہت سنگ میل کی حیثیت اختیار کرے گا، انویسٹیگیشن کے اندر بہت ہیلپ فل ثابت ہوگا. اب کینیا کی پولیس اور ان کی حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھا جائے گا کہ آپ نے تو پوسٹ مارٹم کر کے بھیجا تھا، پھر یہ گولی اندر کیسے رہ گئی؟ جو پیمز اسپتال کا میڈیکل بورڈ ہے اس کے ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ کسی شخص کا پوسٹ مارٹم کریں اور اس پوسٹ مارٹم کے دوران کوئی بھی چیز، کوئی بھی آلہ، کوئی بھی آلات اندر رہ جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کینیا میں پوسٹ مارٹم ہوا ہی نہیں ہے. کینیا کے اندر جو پوسٹ مارٹم رپورٹ کی 2 نمبری کی گئی وہ صرف اس وجہ سے کی گئی کہ یہ ثابت کیا جا سکے کہ گولی دور سے فائر کی گئی تھی. ایک چیز اس میں انٹرسٹنگ اور ہے، جب پوسٹ مارٹم کینیا میں ہو گیا تھا تو ہر شخص کا یہ خیال تھا کہ پاکستان میں پوسٹ مارٹم نہیں کیا جائے گا، لیکن ان کی والدہ کا دل یہ کہہ رہا تھا کہ پوسٹ مارٹم پاکستان میں ہونا چاہیے. اور جو ارشد شریف صاحب کی ماں نے سوچا تھا آج وہ صحیح ثابت ہو گیا. ارشد شریف صاحب کا پاکستان میں پوسٹ مارٹم ہوا اور اس پوسٹ مارٹم رپورٹ نے کینیا کی حکومت، کینیا کی پولیس، ان کے میڈیکل بورڈ کا سارا جھوٹ بے نقاب کر دیا. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے اور یہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کے منظر عام پر آنے کے بعد اب تمام تر تحقیقات اس بات پر ہونی چاہیے کہ کینیا کی پولیس نے کس کے کہنے پر ارشد شریف صاحب کو شہید کیا، وہ کون ہے جو ارشد شریف صاحب کا دشمن تھا. سوالات بہت ہیں، جوابات بھی انشاءاللہ ملیں گے. میں اپنی طرف سے کوشش کرتا رہوں گا کہ روزانہ کی بنیاد پر ارشد شریف صاحب کے متعلق کوئی نہ کوئی انویسٹیگیٹو سٹوری آپ کی خدمت میں حاضر کروں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.